भुट्टो साहब का जिस वक्त पॉपुलर वोट था तो उसको उठा के साथ हमने बैठ के जियाउल्लाह के साथ हम सब लोग हमने सूट इस तरह करवा के हम जाके कैबिनेट में बैठ गए। हमें गलती का एहसास वो हुआ ही नहीं है उस वक्त। अब हम पूरी कौम से माफ़ी मांगते हैं। मैंने तो बारहा मांगी है कि मैं उस कैबिनेट में नहीं होना चाहिए था, लेकिन जो वो पॉपुलर वोट था 8-10 साल उसको ख़त्म करते करते ख़त्म कर दिया गया। अब वो कभी आ जाते हैं बेचारे। बेनज़ीर साहबा ने हिम्मत की, आई, फिर बैठने दिया उसको किसी ने, फिर निकाल दिया। फिर मियां नवाज शरीफ आया, उसके साथ भी पॉपुलर वोट था, निकाल दिया। ताकत जो दूसरों के पास थी वो शक्ल बना लेते हैं जब चाहते हैं। तो लेकिन मेरी जो फ़ौज पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ है, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आपके कई इक़दामात जो हैं उन्होंने हमारी मईशत को संभाला दिया है। आपने स्मगलिंग रोकी है, वो स्मगलिंग कौन करता है सिवाय हमारी अफवाज के जो वहाँ पे बैठे हुए हैं कोर कमांडर, ब्रिगेडियर। वो एक आदमी जो है 5-10 अरब महीने के अंदर वो स्मगलिंग से कमाते हैं। मुल्क के अंदर जितना असरा आता है वो पैसे तो उन्होंने ले लिए होते हैं जिन्होंने उस सिलसिले का रोकना होता है। तेल आ जाता है, मईशत हिल के रह जाती है कि एक जनरल का काम नहीं है। सिर्फ ये हमारे से प्लाट ले लेते हैं वो नहीं है। इन्होंने उन वसाइल को भी उसको बिल्कुल कंट्रोल कर लिया और इतना पैसा जो हमारी फौज ने तबाह किया है। फिर इनके बेटे जो हैं वो बाहर तलीम हासिल करते हैं, वो अब वापस फौज में आते ही नहीं हैं, या कारोबार करते हैं या सेट हो जाते हैं। तमाम की तमाम इनकी फैमिलियाँ कनाडा में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, जहाँ इनको अपना मुल्क मिल जाए, अपना जजीरे मिल जाएं, वहाँ बैठ जाते हैं। अच्छे लोग जो ख़राब तो करते हैं इनको। हमारे बाजवा साहब को एक मुल्क में के अंदर जाके वो रसवाई का एक आवाज़ा बने हुए हैं। इसी तरीके से फैज़ हमीद है, अब उनको कुछ कहा भी नहीं जाएगा। ये बदकिस्मती है कि हम सब उनको एक्सटेंशन देने वाले सारे के सारे हम शामिल हैं। इमरान खान है, मियां नवाज शरीफ है, जरदारी साहब हैं, सब हैं। और वो हैं तो मैं ही हूँ, मैं भी तो सियासतदान ही हूँ ना, हिस्सा उन्हीं का हूँ। और हमारी जो सियासतदान हैं हम ही लूट रहे हैं, मुल्क को खा रहे हैं। वो हमसे कैसे रिकवर करेंगे? कोई हम रास्ता ही नहीं छोड़ते, कहाँ पकड़ेंगे हमको? हम जो सियासतदान हैं हम फिर जाके अपना सर सूख पढ़ाते हैं। किसी का पूछे तो सही, साथ वाले हमसाये को का खून हम पीते हैं, कोई पूछता है हमसे आके? तो ये एक जो शैतानी अमल जारी है उसको हम कहते हैं जमहूरियत की बहाली। ये जमहूरियत की बहाली नहीं होता, ये जमहूरियत की बेहाली होता है। इसलिए सियासी जमातें अपनी सबों के अंदर सही माने में इलेक्शन कराएं। अगर वो लोगों के आंखों में धूल सूख झोंकना चाहते हैं, इलेक्शन कमीशन वाला भी चुप करके बैठ जाते हैं। क्यों बैठ जाते हैं? क्योंकि उन्हें भी हिदायत होती हैं फलाने के लिए, आने दो, फलाने का रास्ता बंद कर दो। मैं 2018 में बिला मुकाबला मैंने हो गया था। ये मखदूम रशीद और शुजाबाद की सीट से मेरे मुकाबले में थे। यूसुफ साहब वो नादहिंदा हो गए 31 करोड़ से। जवेद अली शाह नादहिंदा हो गए 4-5 करोड़ से। इब्राहिम नादहिंदा बन गया कई 50-60 उस करोड़ रुपए का। लेकिन मेरे ऊपर कोई होता तो मेरी कोई चीज़ निकलती, सो मुझे बिला मुकाबला डिक्लेयर कर दिया गया। पूरे मुल्क में एक मैं था, मुझे आने दिया किसी ने? तो इसलिए वो आने के रास्ते रोकने वाले वही हैं, जाने के रास्ते को वो बंद कर देते हैं।
آج جتنے ورکروں کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے سچی بات ہے، میں بہت ساروں کو جانتا ہوں، وہ تحریک انصاف میں سے میں نے کہا تھا عمران خان کو کہ یہ دھکے کھائیں گے، ان کے بچوں کے بچے دھکے کھائیں گے، وہ کھا رہے ہیں. پھر وہ آ کے کہتے ہیں حضور ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ کیا کریں گے؟ کتنی جنگ لڑ سکتے ہیں؟ یہ آسان بات ہوتی ہے. میں آپ کو اس لیے اپنی مثال بتاتا ہوں، مجھے تو ایوب خان نے مارا، یحییٰ خان کے دور میں مارا، ضیاء الحق نے مارا، میاں ذوالفقار علی بھٹو نے مارا، بری طرح مارا. پھر مجھے آ کے میاں شہباز شریف نے مارا مجھے بری طرح. میری معیشت کو تباہ کرنے کی ہر کوشش کر دیتے ہیں تاکہ نہ اس کے پاس روٹی ہوگی نہ چل کے آگے جا سکے گا. وہ تو اللہ تعالیٰ ہے. دیکھنا میرا 17 کروڑ کی یہ جائیداد آ کے انہوں نے میرا گھر، میرے ساری چیزیں انہوں نے کر دی. تو وہ مجھے میرے بچوں کو 7 لاکھ روپیہ مہینے کا اس سے کرایہ آتا تھا. اب وہ تو کھنڈر بنے پڑے ہیں، وہ غزہ بنا پڑا. آ کے دیکھے تو یہ چھوٹا سا غزہ آپ کو نظر آئے گا. ارے مجھے اب پرواہ نہیں ہے، میرے بچوں نے بھی مہربانی کی، تعاون کیا. وہ یہ البتہ ہے کہ میں اتنے زیادہ اب چلنے کے لیے مسائل تو نہیں ہے نا، لیکن یہ چیزیں ہوتی رہیں گی جب تک یہ تبدیلیاں نہیں آتی. تو یہ ملک، یہ میں اس سے اپیل کر رہا ہوں، میں بار بار اپیل کر رہا ہوں. عاصم منیر نے اچھی پالیسیاں کی ہیں، تو میں اس کو یہ نہیں کہوں گا کہ وہ اس کو پہلے ہم ماریں. میں تو فوج کی تعریف کرنے کا کبھی حق میں بھی نہیں ہوں، حالانکہ میرے دل کے اندر جتنی تعریف ہے کوئی جانتا ہی نہیں ہے. تو اس لیے اس فوج کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ ہم ایک پاپولر طاقت کو ڈال رہے ہیں دوسری طاقتوں کے اندر. نئی پارٹیاں کھڑی کی جا رہی ہیں، تو کیا ہوگا؟ دیکھیں میں تو پولیٹیکل پروسیس کا آدمی ہوں، میں تو الیکشن لڑوں گا جب شروع ہوگا، کیونکہ اگر میری پارٹی مجھے ٹکٹ نہیں دیتی، ان کا یہاں بورڈ آیا ہوتا ملتان میں، وہ مجھ سے تو انٹرویو لینے ہی نہیں آیا. تو میں نے کبھی درخواست بھی نہیں دی پارٹی میں ساری زندگی کسی مجھے ٹکٹ دے دو، نہ دیں. لیکن چونکہ میں اس جمہوریت کے سفر کا رستے کا ایندھن خود بننا چاہتا ہوں. میں ایندھن بن جاؤں گا، کیا ہوگا؟ میکسیمم میں ہار جاؤں گا، چولو ہار جاؤں گا، جیتا بھی ہے 12 حلقوں سے جیتا ہوں، ہار بھی جاؤں گا. لیکن میں اس پروسیس کو آگے چلانے کے لیے اپنی جان قربان کروں گا، کرنی بھی چاہیے. مجھے جب بھی تھوڑی جمہوریت آئی ہے مجھے فائدہ پہنچا ہے، ورنہ میں ایک عام سے گھر کا آدمی ہوں. تو میں آج بات کرتا ہوں، پہنچتی بھی ہے، کوئی سنتے بھی ہیں، اور میں شکر گزار ہوں سوشل میڈیا کے اوپر تمام لوگوں کا جو اس طرح زیادہ مجھے ڈسکس کرتے ہیں ٹویٹر پہ یا ہر جگہ سے، یوٹیوب پہ، تو فیس بک پہ بھی کرتے ہیں. میں شکر گزار ہوں سب کا. مجھے اور کرٹیسائز کریں اور تنقید کریں، یہی جمہوریت ہے جو میری غذا ہے. میرے اوپر تنقید، یہ میری غذا ہے. اسی کو جمہوریت کر کے میں تو جنگ لڑتا رہوں گا. میں نے بیٹھنا کوئی نہیں. جتنا چپ رہ سکتا تھا رہا ہوں، اب چپ نہیں رہوں گا.